अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लातादाद दरूद व सलाम मेरे और आपके प्यारे तसोने तमन्मोने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अज़ीज़ दोस्तान गिरामी, इस वक्त जो आप मनाज़र देख रहे हैं ये शाहराह कराक्रम के, इसी तरह जगलोट स्कर्दू रोड के, और ये मेरे ज़िंदगी का पहला, और ये पिछले महीने यानी कि जून नहीं बल्कि मई के महीने में जब हम गए थे तब के क्लिप्स हैं। लेकिन इन क्लिप्स के दिखाने का मकसद एक दो है। एक तो ये है कि अभी मेरे पास क्लिप्स बाकी हैं जिसमें हम उनजा से खुजराब पास तक गए हैं, वो कंप्लीट डिटेल वीडियो आपको देनी है। उसके अलावा भी 2-3 वीडियोज़ और हैं वहाँ के होटल्स वगैरह की और दीगर चीज़ों की। लेकिन आज एक इम्पॉर्टेंट मौका ऐसा आ गया कि जब मुझे ये क्लिप्स इस्तेमाल करने पड़ गए। जी हाँ, बिल्कुल ऐसा है कि आज 21 जुलाई है, बरोज़ जुम्मा, और मुहर्रम का मुक़द्दस महीना शुरू हो चुका है। तो ऐसे में काफ़ी सारे जो हमारे टूरिस्ट हज़रात हैं, सयाह हज़रात हैं, आप लोग जो हमारे सब्सक्राइबर देखने वाले हैं, उनके सवालात का अनगिनत सिलसिला शुरू हो चुका है। जिसमें सबसे पहला तो ये सवाल होता है कि क्या 9वीं 10वीं मुहर्रम के दौरान शाहराह कराक्रम खुली होगी। दूसरा, क्या मुहर्रम और हराम के मौके पर हम हुंजा और स्कर्दू जा सकते हैं। तीसरा, कि ये बताया जाए कि कौन सी रोड कहाँ से बंद होगी। इन सारे सवालात को लेकर आज की इस वीडियो में मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। साथ साथ ये खूबसूरत मनाज़र भी देखिए, और कुदरत के इन हसीन रंगों को जिस रब ताला ने तख्लीक किया है उसकी शान में हम्द व सना भी बयान कीजिए। और आज इस मुहर्रम के मुक़द्दस महीने में जो मुसलमानों की ज़िंदगी में इनकलाब बरपा हुआ था, उस वाक़े को याद करते हुए उन पर भी दरूद व सलाम भेजिए। और साथ साथ आपको ये डिटेल भी बताएंगे कि क्या इन दिनों में इस इलाके में जाया जा सकता है कि नहीं जाया जा सकता। तो वीडियो से शुरू करने से पहले मेरी आपसे दरख्वास्त होगी कि जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी का बटन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन का बटन ऑन कर लें, ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का मैसेज आपको मौसूल होता रहे और फिर आप इन्हीं वीडियोज़ की रोशनी में अपने टूर को प्लान करते हुए बआसानी अपना दौरा कंप्लीट कर सकें। दोस्तों, 2 साल हो गए हैं अब तकरीबन, या इससे भी ज़्यादा हम आपकी खिदमत कर रहे हैं, और पाकिस्तान के तकरीबन सभी सियाती मकामात की हम आपको अपडेट देते हैं। और जो वक्त गुजरता जाता है तो अपनी कमियों और कोताहियों को हम सामने रखते हुए कोशिश करते हैं कि कबल वक्त आपको हालात और वाक़यात से आगाह किया जाए। इस दफ़ा भी मेरे लिए ये एक अहम खबर थी। इससे कबल वाक़तन मुझे इल्म नहीं था कि हुंजा और स्कर्दू वाली जो रोड है उसके ऊपर 9वीं और 10वीं वाले दिन क्या मामलात होते हैं। क्या ये रोड बंद हो जाती है, क्या टूरिस्ट हज़रात वहाँ इस इलाके में जा सकते हैं या नहीं जा सकते, या इससे कबल जो लोग गए होते हैं तो फिर वहाँ पर क्या उनकी एक्टिविटीज़ महदूद हो जाती हैं, आगे पीछे नकलो हरकत का मसला हो जाता है और उनका टूर सारा जो उनका जो प्लान होता है उसके मुताबिक वो सर्व नहीं कर पाते। यहाँ पर 2 आरा मौजूद हैं। एक तो ये है कि लोग ये भी कहते हैं कि मुहर्रम के इस बाबरकत महीने में लोगों को अपने घरों में रह के इबादत करनी चाहिए, जबकि दूसरे जो मकतबा फ़िक्र है वो कहते हैं कि नहीं, इबादत तो रब की हर जगह होनी चाहिए, और अगर वो इन खूबसूरत इलाकों में जाकर भी रब की इबादत कर सकते हैं तो क्यों ना इन इलाकों में जाकर भी इबादत की जाए। खैर, ये मसलकी मसाइल हैं, इन पर मैं नहीं बात करना चाहता। मेरा काम तो यह है कि आपको आगाही देना कि क्या 9वीं और 10वीं महीने को 9वीं और 10वीं मुहर्रम और हराम और बाकी जितने भी अशूरा के दिन हैं यहाँ, यानी कि मुहर्रम का पूरा जो महीना है, इन रोड्स पर क्या हालात और वाक़यात होते हैं। तो इसी सिलसिले में जब आज मैंने सर्च की तो इसमें मुझे दोनों अजला का, हुंजा और स्कर्दू और गिलगित, तीनों का जो मेन अजला है उनकी जो अपडेट्स हमें मौसूल हुई है उसमें वाहिद जो लिंक है वो शाहराह कराक्रम है। जी हाँ, शाहराह कराक्रम जो कि हम इस तरफ से थाकोट से शुरू करते हैं और अगर चलास वाली साइड से, बिशाम वाली साइड से जाते हैं और या बाबूसर टॉप से होते हुए हम चलास को टच करते हुए
ہوئے آگے پھر اسکردو یا عنزا جاتے ہیں تو دونوں جگہ جانے کے لیے شارع قراقرم کا ہمیں سہارا لینا پڑتا ہے۔ اسکردو میں آج وہاں کے جو ڈی سی صاحب ہیں انہوں نے پورا پلان ترتیب دیتے ہوئے 9ویں اور 10ویں محرم کو شارع قراقرم کو ہر طرح کی ٹریفک کے لیے جو کہ باہر سے آ رہی ہے، لوکل جو مقامی ٹریفک ہے ایمرجنسی کی صورت میں وہ تو جا سکتی ہے، لیکن ان کو راستے بھی معلوم ہوتے ہیں، لیکن جو ٹورسٹ حضرات ہیں ان کے آنے پر پابندی لگا دی گئی ہے۔ اسی طرح عنزا کے جو ہے وہاں سے بھی جو اپڈیٹس آئی ہیں وہ یہی ہے کہ شارع قراقرم کو 9ویں اور 10ویں محرم کے لیے یہاں سے جب آپ آگے جاتے ہیں، جگلوٹ سے آگے جاتے ہیں تو رائے کوٹ اور پھر ادھر سے ہوتے ہوئے حسین آباد، ناصر آباد، سلطان آباد، علی آباد، کریم آباد، گنیش اور جتنے بھی علاقے آگے کھنجراب پاس تک آتے ہیں ان سارے علاقوں کو ممنوع قرار دے دیا ہے ٹریفک کے لیے، یعنی کہ ٹریفک اس دن نہیں چل سکے گی، جو مین ٹریفک ہے شارع قراقرم وہ بند ہوگی۔ اور تمام جو ٹورسٹ حضرات ہیں وہ اس اسنا میں اپنے پلان کو ترتیب دیتے ہوئے اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے فیصلہ کر لیں کہ انہوں نے کب تک وہاں سے ایگزٹ کرنا ہے، یعنی کہ 9ویں محرم سے قبل وہ اس علاقے سے ویکیٹ کرنا چاہتے ہیں تو 9ویں 10ویں کو کم از کم وہ وہاں سے نکل نہیں پائیں گے۔ اسی طرح آگے چافتہ، پھر چیلم اور اس کے علاوہ کافی سارے معاملات اور واقعات کے اوپر روڈ کو اکثر کچھ دیر کے لیے بند کیا جائے گا۔ تو ان سارے ڈیٹیل کے لیے آپ کو وہاں کی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے رابطہ کر لینا چاہیے جو لوگ جا رہے ہیں، تاکہ انہیں معلوم ہوگا کس وقت وہاں پر ٹریفک آگے بلاک ہوگی اور کب ٹریفک کو کھول دیا جائے گا۔ اور یوں اگر میں کہوں کہ 9ویں 10ویں سے لے کر اگلے 10 دن تک اس علاقے میں نہ جانا بہتر ہے تو یہ درست بات ہوگی۔ بہرکیف ہر بندے کی اپنی مرضی ہے، میں کسی کو منع نہیں کرتا، لیکن اسی کے ساتھ ساتھ یہاں اگر موسم کی بات نہ کروں تو وہ بھی غلط ہوگا۔ موسمی حالات اور واقعات یہ ہیں کہ گزشتہ جو مونسون کا سیٹ اپ چل رہا ہے اور حالیہ اور آنے والا، یعنی کہ پاسٹ اور جو ہمارا جو کرنٹ ہے اور اس کے علاوہ آنے والا جو مستقبل ہے، تینوں جگہ پہ ہمیں اس روڈ کے اوپر مونسون کی وجہ سے لینڈ سلائیڈ نظر آ رہی ہے، اور اس لینڈ سلائیڈ کی وجہ سے روڈ بار بار مختلف جگہ سے بند ہو رہی ہے، اسپیشلی جس جگہ کی ابھی ہم ویڈیو کلپنگ دکھا رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر جو مقامات ہیں وہاں پر کافی زیادہ لینڈ سلائیڈ ہوئی ہے۔ ابھی کل ہی کی اور بلکہ آج کی بات ہے کہ بالا کوٹ سے ناران جاتے ہوئے اور ناران سے بابو سر ٹاپ جاتے ہوئے متعدد مقامات پر روڈ بند ہوئی لینڈ سلائیڈ کی وجہ سے۔ اسی طرح شارع قراقرم بھی مختلف جگہ سے لینڈ سلائیڈنگ کی وجہ سے بند رہی۔ تو اس سلسلے میں یہ جو ابھی آپ مناظر دیکھ رہے ہیں یہ کھنجراب پاس کے ہیں، اور کھنجراب پاس تک جانے کے لیے آپ کو ان دنوں میں احتیاط بہت ضروری ہے۔ اور اگر یہ میں کہوں تو غلط نہیں ہے کہ مونسون کا یہ سپیل گزرنے دیں، اس کے بعد اگر آپ کو موقع ملتا ہے کہ برف باری شروع نہیں ہو جاتی اور روڈز بند نہیں ہو جاتے تو پھر ضرور جائیے گا، لیکن کم از کم اس کو دیکھتے ہوئے اپنے فیصلے کو اس کو چینج کر لیں، اور اگر تو مونسون کی بارشیں زیادہ افیکٹ نہیں ہے تو پھر ضرور جائیں، لیکن 9ویں اور 10ویں محرم یہ شارع قراقرم ٹورسٹ کے لیے بند ہوگی۔ یہ کلیئر اینڈ کٹ ہم آپ کو آج یہ بریکنگ نیوز دے رہے ہیں، اور مجھے نہیں پتا کہ یوٹیوب پر کسی اور نے بھی اس طرح کی ویڈیو بنائی ہو، لیکن آپ لوگوں کا فرض بنتا ہے کہ جتنے بھی آپ کے جاننے والے ہیں، جتنے بھی آپ کے ایسے لوگوں کو آپ جانتے ہیں جو کہ 9ویں 10ویں کو ٹور کرنے کے لیے پلان کر رہے ہیں، تو ان کے لیے یہ نیوز ضروری ہے کہ پلیز آپ ان علاقوں کا اگر دورہ کر رہے ہیں تو وہ اس کو کینسل کر دیں، کیونکہ پھر آپ ان علاقوں کو یہ سیر نہیں کر پائیں گے۔ تو یہ میری آج کی ویڈیو تھی جس میں نے آپ کو ڈیٹیل سے بتا دیا ہے۔ انشاءاللہ مزید بھی جو ڈیٹیل ہوگی آنے والے دنوں کی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے کہ کب کس وقت یہ روڈ بند ہوگی اور کب کھلی ہوگی۔ اسی طرح ملک کے جو دیگر سیاحتی مقام ہیں ان کے حوالے سے بھی انشاءاللہ کل میں اپڈیٹ دوں گا کہ وہاں پر کیا سچویشن ہوگی۔ آج کی میری ویڈیو اتنی تھی، مجھے آپ اجازت دیں۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، جیتے رہیں، خوش رہیں، آباد رہیں، اپنی دعا مجھے یاد رکھیے گا۔ کمنٹ کرنا، لائک کرنا، شیئر کرنا بالکل بھی مت بھولیں۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔